होंगी। यह बहुत से आमिल आपके सामने इस चीज़ का दावा करती हैं कि हमारे अमलियात अगर करेंगे तो महबूब आपके कदमों में होगा। ज़्यादातर ये बातें होती हैं, हकीकत में जब अमल किया जाता है तो फ़ायदा नहीं मिलता। हम जितने भी अमलियात अल्हम्दुलिल्लाह बताते हैं, हमारी कोशिश होती है कि अमलियात अमलियात हों अपनी तरफ से, या ऐसे ही कोई तावीज़ दिजत लिखे और बता दिया कि ये तावीज़ है। ऐसा नहीं किया जाता। ये औलिया अल्लाह के बयान करदा या उन आमलीन के बयान करदा होते हैं जिनको तमाम दीगर आमिल अपना उस्ताद मानते हैं। तो बड़े ताकतवर अमलियात होते हैं। वो अमलियात वैसे भी नहीं दिए जाते जिनसे नुकसान हो, जिनका उल्टा असर हो जाए, ऐसे नहीं दिए जाते। जल्द असर अमलियात दिए जाते हैं, आसान दिए जाते हैं, जिनका फ़ायदा जल्द से जल्द मिले, वही अमलियात दिए जाते हैं। अल्लाह ना करे कोई गलती हो जाए अमल में तो नुकसान नहीं होता इन अमलियात का। चुने हुए अमलियात लाते हैं जो पहले से आजमाए गए हुए होते हैं, लोगों ने किए होते हैं, तो हम फिर इस चैनल पे वो दे देते हैं। जैसे ये पहला नक्श नज़र आ रहा है, यहाँ पे महबूब का नाम मेल बिन, फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अल्लाहु बपना मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। इस नक्श के बारे में कहा जाता है अगर इसे चिराग में जलाया जाए, यानी दिया ले लेना है, मिट्टी का दिया लेने, उसके तेल में इसे रख के उसको जलाया जाता है। जैसे जैसे ये जलता है, यौक का महबूब होता है जिस पे अमल किया जा रहा होता है, वो इस हद तक बेचैन बेकरार होता है कि वो आपके कदमों में आ जाता है, यानी उसकी अकड़ ख़त्म हो गई होती है। जाहिर बात है, इंसान जब अकड़ में होता है तभी वो आपको ठुकरा रहा होता है, आपसे मोहब्बत का इनकार ही हो गया होता है। लेकिन जैसे ही ये अमल किया जाता है उसमें आपके लिए बेकरारी पैदा होती है और वो बेकरारी उससे बर्दाश्त नहीं हो रही होती। बड़ा ताकतवर अमल है, इंशाल्लाह आप करेंगे आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। मुजरब है, आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। ये मैं एक बड़ा ही ताकतवर मोहब्बत का अजीब अमल किसे कहा जाता है। अजीब क्यों कहा जाता है कि जब इंसान करता है खुद भी कुछ हद तक बेचैन होता है, लेकिन दूसरे इंसान में जो बेचैनी पैदा करता है वो कई गुना ज्यादा होती है। या मुकालेबल कलूब कल्बी कल्बही इल्ला बवक्त नमाज फजर या इशा रोज़े जुम्मा नेक साथ में बा जुब जकी नामा शुरू करें। अव्वल व आखिर 11 बार दुरूद शरीफ कोई भी पढ़ सकते हैं, यानी अच्छे वक़्त में असल में आपने शुरू करना है, ज़वाल के वक़्त में ना करें। दुरूद शरीफ 11 बार, फातिहा देना हर वक़्त शुरू, हर शय खुर्दनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर वो से सकलैन खुआंदा इशरा शुरू कुंदा कलाम ना कुंदा गरशे खुर्दनी बर वक्त फातिहा मैसर नाबदीद खाली फातिहा बखवाना मुआफ़िक़दाद मतलूब। इस तरह आपने करात बाई अमल नमाज ता ताकतई का बाखमरात असद करार मकूफ ना कुंद बरास्त, इस तरह आपने इसको पढ़ना है। यानी इसको इस तादाद के मुताबिक आपने इसको भी पढ़ना है। साथ कहा जाता है इसके साथ ही इसको कितनी तादाद में इसको पढ़ा जाता है ये नामों के हिसाब से निकाली जाती है। ये अमलना तालब मतलूब बमा वालदा, चारों के नाम जो है वो आपने अदाद कैलकुलेटर गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे, वहाँ नज़र आ जाएगा। सिर्फ उतना नाम लिखना है, मिसाल के तौर पे परवीन आफ्ताब नाम है तो सिर्फ परवीन लिखा जाएगा। नवीद अहमद नाम है, नवीद सिर्फ लिखना है। वहाँ पे कैलकुलेटर में इसके अदाद आ जाएंगे, उनको जमा करें आपस में, जो तादाद आए उसके मुताबिक उसको पढ़ा जाता है। और ये बड़ा ताकतवर होता है, तन्हाई में बैठ के किया जाता है। 100% असर दिखाता है। इधर इंसान अमल करता है, उधर दूसरा इंसान बेकरार होके सामने हाजिर होता है और तड़पता है। इस अमल में ये सफ़ेद अमल कहलाता है, मोहब्बत का। अलफ से तोय तक बतरतीब पूरी जैसे लब्बे लिखी जाती है। अब जब अंडे पर तहरीर करने हैं, यानी हरूफ आपने लिख देने हैं और इसकी माँ का नाम लिखना है, मतूक का नाम और माँ का नाम, और बाद में वजीफा लिखना है, पर हल्की आग में दफन करना है। 2 या 3 दिन में काम हो जाएगा। यानी इसको सेंक देना, आजकल ज़ाहिर बात है लकड़ियों वाले चूल्हे तो होते नहीं है, तो इसको सेंक दिया जाता है। अंडे पे नकल पढ़ के अलिफ से त्वाए तक पहले अलबे लिखनी है, नाम लिखने हैं और उसके नीचे ये लिख देना, और इसको हल्का सा सेंक दिया जाता है।
زیادہ حرارت نہیں دی جاتی، ہیٹ نہیں دی جاتی، نہیں تو انڈا پھٹ جائے گا۔ ہلکی آنچ پہ اسے یا رکھ دیں، ہلکا بالکل ہلکا سا حرارت دیں، اسے بار بار دیں، انشاءاللہ آپ کا مقصد پورا ضرور ہو جائے گا۔ یہ انڈے والا عمل بڑا طاقتور ہوتا ہے، یاد رکھیے گا کہ جب انسان کرتا ہے تو اس کا اثر اسی وقت نظر آتا ہے، ادھر عمل مکمل ہوتا ہے، ادھر اثر نظر آ جاتا ہے۔ کبے سفید، ایک برتن میں پانی لے کر آپ نے پیور دل میں 7 بار یا بدوق پڑے، یعنی آپ نے پانی لینا ایک برتن میں اور دل میں 7 بار یا بدو پڑنا ہے، پھر پانی منہ میں لے کر برتن میں کلی کر دے، جس کو بھی پلائے گا وہ دیوانہ ہو جائے گا۔ یہ بڑا طاقتور عمل ہوتا ہے، یہ ہسبینڈ وائف جو ہے وہ زیادہ تر ان کے لیے کیا جاتا ہے۔ ایک دوسرے کے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے کے دل میں ایسا پیار پیدا ہوتا ہے جو اس سے پہلے کبھی آپ نے نہ دیکھا ہوگا۔ مزید میں عمل بتا رہا ہوں، سورہ الم نشرح کا جو ہے وہ اس طرح پڑھے، 70 بار پڑھے کہ ہر آیت کے بعد طالب اس کی ماں اور مکتوب اور اس کی ماں کا نام لے کر کہے اللہم، اس طرح آپ نے کہنا ہے اللہم لک محبت علی قلبی۔ خوب سورت ختم ہو کر، جب سورت ختم ہو کر معذرت ہے، ایک سیاہ مرچ کے دانے پر دم کر کے کوئلے کی آنچ پر جلائے، 3 دن صبح بعد فجر کرے، محبت پیدا ہوگی۔ 3 دن کا عمل ہے، 3 دن اسے کیا جاتا ہے۔ جو بلیک پیپر ہوتی ہے، کالی مرچ ہوتی ہے، اس کے اوپر اسے کیا جاتا ہے، یعنی اس کا دانے لے لینے ہیں، اس پہ پڑا جاتا ہے اور اسے آگ میں، کوئلے کی جو آگ ہوتی ہے اس کے اوپر جلایا جاتا ہے۔ طاقتور عمل ہے، ماہواری میں ہرگز بہنیں نہ کریں ورنہ فائدہ نہ ملے گا۔ یہ محبت کا بڑا خاص عمل میں بتانے لگا ہوں۔ اس کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے، آپ کا کچھ مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں، جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے گزارش آپ دعا کر دیا کریں۔ یہ دعا کیا کریں کہ اللہ ان کے مسائل حل کرے، اللہ ان کی نیک حاجات پوری کرے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے دعا کریں گے، تو یہ ایک سلسلہ بن جاتا ہے، ایک لڑی بن جاتی ہے، ایک اجتماعی دعا بن جاتی ہے۔ اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس طرح لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہوتے ہیں، اور آپ کا نام ہماری طرف سے بھی ویسے بھی خاص جو جمعرات کی دعا ہوتی ہے اس میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ کام ضرور کیا کریں۔ یہ جو نقش ہوتا ہے اسے انسان اگر نقل کر کے نیت کر کے اپنے چاہے بیگ میں یا پرس میں رکھ لے، صرف اپنے پاس رکھ لے، تو کہا جاتا ہے جس انسان کے لیے نیت کر کے رکھا گیا ہوتا ہے وہ انسان دنیا چھوڑ کے اس کی طرف اڑتا ہوا آتا ہے۔ وہ انسان جب تک یہ نقش اس کے پاس رہے گا وہ چھوڑ کے نہیں جائے گا، ہمیشہ محبت کرے گا، ہمیشہ اس کا بن کے رہے گا، کسی اور کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ ایک دفعہ اسے ضرور آزمانا ہے، جسے ناپاکی میں نقل نہیں کرنا، باوضو ہو کے کرنا ہے، رکھا جا سکتا ہے اسے ہر صورت میں۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل ہے، اس پہ بھی ضرور جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تبیزات وظائف عملیات بتائے جانے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اللہ سب پہ کرم کرے، آمین یا رب العالمین۔